योर व्यू ऑन दिस, ये सारा सिचुएशन है, इसका हल मतलब जाहिर है इलेक्शन कमीशन अगर नोटिफाई कर देता, हाँ या ना में जवाब दे देता तो मसला हल हो जाता, क्योंकि इवेंचुअली सदर पाकिस्तान तो वो आपको याद होगा सुप्रीम कोर्ट ने भी ये कहा था जनाब आला को मशवरा करने आपस में, इसका कोई हल निकाले, आप क्यों इसको मामला बना रहे हैं। तो इलेक्शन कमीशन आप ही समझते उसकी जिम्मेदारी है, ना कर दें या हाँ कर दें, लटकाया हुआ मामले को। नहीं, अभी तो इजलास बुलाने की बात हो रही है ना। पहले बुनियादी तौर पर जो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान का किरदार है वो तो इजलास बुलाने के हवाले से नहीं, वो नोटिफिकेशन सीटों का वो कह रहे हैं कि नोटिफिकेशन आर्टिकल 91 की शिक 2 का आप जिक्र कर रहे हैं। मैं सवाल ये मैं बात थोड़ी कर लूं, बात आपको भी समझ आ जाएगी, व्यूअर्स को भी समझ आ जाएगी। मैं बात इस तरीके से समझा रहा हूं, ट्रस्ट भी मेरा पॉइंट ऑफ व्यू पूरा आप नहीं समझे हसन अयूब तो आपको समझ नहीं आएगी। मैं ये कह रहा हूं, मैं समझ गया आपका सवाल, ये कहना है कि क्योंकि हाउस इनकम्प्लीट है, इलेक्शन कमीशन ने सीटों की नोटिफिकेशन नहीं की, लिहाजा जब तक इलेक्शन कमीशन नोटिफाई नहीं करता हाउस कंप्लीट नहीं होगा, मैं ये इजलास नहीं बुला सकता। तो बुनियादी तौर पर ये आर्गुमेंट है, इसके ऊपर आप बात करें जी प्लीज। अब मैं बात कर लूं, गो हेड प्लीज। अब कॉन्स्टिट्यूशनल ऑब्लिगेशन है प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान की कि वो इजलास बुलाएं, ये आईने पाकिस्तान कहता है आर्टिकल 91 की शिक नंबर 2 जिसके तहत जो ये मामला है। आबिद जुबैरी साहब अभी फरमा रहे थे कि हाउस जो है असेंबली कंप्लीट नहीं है, तो जब आपने कानून की और आइन की बात करनी है तो असेंबली इनकम्प्लीट है, कौमी असेंबली इनकम्प्लीट है। आइन और कानून में क्या लिखा हुआ है इस हवाले से, क्या आइन में और कानून में लिखा हुआ है, नहीं लिखा हुआ। अच्छा, अब अगली बात आ जाए। अभी जो मामला है, जो भी अजहर फारूक साहब बोल रहे थे कि स्पीकर कौमी असेंबली ने इन लेंथ इजलास करके तो 29 तारीख के लिए जो है वो समन कर लिया है कौमी असेंबली का इजलास। मेरा नहीं ख्याल कि स्पीकर कौमी असेंबली के पास जो इख्तियार है कि वो आज जो कि 26 तारीख है वो इजलास बुला सके। 28 तारीख तक का जो मैंडेट है, स्वाबदीद है, और जो आईने पाकिस्तान है, ये इख्तियार एक ही शख्स को देता है, वो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान है। प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान चाहे तो कल इस इजलास को तलब कर लें, और प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान चाहे 28 तारीख को ही इस इजलास को 29 तारीख के लिए तलब कर लें। लेकिन हां, अगर 28 तारीख तक वो ऑर्डर नहीं करते तो फिर 29 तारीख को जो स्पीकर कौमी असेंबली है बिल्कुल वो मजाज होंगे, क्योंकि आइन अपना रास्ता खुद तलाश करेगा और फिर ये इजलास बुला लिया जाएगा। एक बात जो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है इस हवाले से ये है जी, ठीक है। दूसरी बात जो प्रेसिडेंट आरिफ अलवी साहब, देखिए वो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान है, वो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं है। तो जो बात हैदर नकवी साहब कह रहे थे वो बात दुरुस्त है कि उनको इन चीजों में, इस तनाजे में पड़ना नहीं चाहिए था जो वो जो इस टाइम कर गुजर रहे हैं। ये पाकिस्तान के जो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान का ओहदा है उसके शयाने शान नहीं है। ये इंतहाई अनफॉर्चुनेट है कि हमारा सरबराह मुमलिकत भी एक जमात का ही होकर रह गया है, और वो सरबराह मुमलिकत जो 9 मार्च को जिसका ओहदा अब ऑटोमेटिकली खत्म हो जाएगा। हसन अयूब साहब, तो वो बहुत अफसोसनाक है। ये बड़ी अच्छी बात कर रहे हैं, आगे बढ़ने के लिए सियासत से बालातर होकर काम करने वाला है। और जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदूर रहे हैं उनकी हिस्ट्री आप जरूर पढ़िएगा, चंद किताबें हैं। वापस आते हैं इस्लामाबाद तो मैं वो आपको जरूर आपकी आपकी खिदमत में पेश करूंगा। आपको शायद बात मेरी बुरी लगी है, लेकिन मैंने हकीकत बयान की है। मैं पाकिस्तान की तारीख हकीकत बयान की है। डिप्टी स्पीकर रूलिंग के ऊपर भी अलवी साहब का जो किरदार था वो आपके भी सामने है, मेरे भी सामने है, आगे उस पर भी इनको इस्तिस्ना मिल गया था। अच्छा जुबैरी साहब, ये जो है भी खत्म हो जाएगा, इस्तिस्ना खत्म होगा तो फिर इनको समझ आएगी। जो है 2017 है, बिल्कुल जो है इस्तिस्ना जो है बहुत सारे लोगों की खत्म होनी है। जो है हसन अयूब, वो आराम से हम बात करें, जब खत्म होता है तो इस्तिस्ना खत्म हो जाता है फिर। अच्छा जुबैरी साहब, कंसोलिडेशन ऑफ रिजल्ट इलेक्शन एक्ट 2017 उसका जो है सब क्लास मैं देख रहा हूं 10 जो है, ऑन रिसीट ऑफ डॉक्यूमेंट्स अंडर सब सेक्शन 8 द कमीशन शैल विद इन 14 डेज फ्रॉम द डेट ऑफ द पोल पब्लिश द डॉक्यूमेंट्स ऑन इट्स वेबसाइट। ठीक हो गया। उसके बाद नाज़रीन आपके सामने एक बड़ा लेटर रखते हैं, खबरों में आया भी है लेकिन इसके ऊपर ज्यादा नजर नहीं दौड़ाई गई। ये लेटर लिखा था 5 फरवरी को इलेक्शन कमीशन की तरफ से चारों सूबों के जो इलेक्शन कमिश्नर्स हैं उनको। नकवी साहब, आप भी इसको जरा गौर से देखिएगा। इसके अंदर वो ये लिख रहे हैं कि तमाम जो इलेक्शन कमीशन को ये लिखा है कि फॉर्म 45, 46, 47, 48, 49 इनको सबको हमने अपलोड करना है। इलेक्शन एक्ट 2017 के मुताबिक 14 दिन के अंदर अंदर हमने ये करने हैं, ये बड़ा जरूरी है। उनकी एक इनलार्ज कॉपी हमने डालनी है, और यही प्रैक्टिस हमने की थी 2018 के इंतखाबात के दौरान, और 2018 के इंतखाबात के दौरान 14 दिन के अंदर ये फॉर्म 45 अपलोड हो गए थे। अच्छा, ये जुबैरी साहब, ये चेरी पिकिंग हमारे मुल्क में बड़ी होती है। जाहिर है
اس وقت جب دو اسمبلیوں کے یہ جو کامن رائے ہے بالکل جو عام سینس کی بات کی جاتی ہے، جو بات کی نقوی صاحب نے بڑی صائب بات ہے کہ عام لوگ یہ سمجھتے ہیں اور ہمیں پتا ہے کہ ایک لیڈر دا ہاؤس اگر اسمبلی ڈیزالو کر دیتا ہے تو اس کو ود ان آپ نے 90 ڈیز اس کو الیکشن کروانے آئین بہت واضح ہے 105 224 سارے، لیکن اس کے بعد توجیحات نکلیں، ظاہر ہے الیکشن کمیشن نے کہا جی الیکشن ایکٹ ہمیں اجازت دیتا ہے۔ تو یہ جو زبیری صاحب الیکشن ایکٹ یہ کہتا ہے کہ 14 دن کے اندر آپ نے فارم 45 اپلوڈ کرنے ہیں، یہ بنیادی ڈاکومنٹ ہے ایک امیدوار کی کریڈیبلٹی کا کہ اس نے الیکشن جیت لیا ہے، ابھی تک فارم 45 اپلوڈ نہیں ہوئے۔ تو زبیری صاحب یہ جو ایک بڑا سوالیہ نشان ہے، اس کا حل کیا نکالیں گے؟ مطلب یہ بھی ہم کہہ دیں گے کہ چونکہ ہم آگے بڑھنا ہے لہٰذا آپ رہنے دیں؟ دیکھیے پہلی بات تو میں ایک بات کلیئر کر دوں جو پہلے بات ہو رہی تھی آپ سے، آرٹیکل 91 سب کلوز 2 جو ہے کلیئر ہے کہ آپ کی نیشنل اسمبلی کا سیشن 21 دن میں ہونا ہے، اس میں پریزیڈنٹ کو نہیں سمن کرنا، نہ وہ کر سکتا ہے، نہیں سمن کی کوئی ضرورت نہیں ہے، وہ آٹومیٹک ہوگا 21 دن کے اندر۔ اگر 21 دن سے پہلے کرنا ہے تو صدر سمن کریں گے، یہ لکھا ہوا ہے، صدر کے اوپر کوئی پابندی نہیں ہے کہ 21 دن میں نیشنل اسمبلی ویسے ہی ملے گی انڈر دی کانسٹیٹیوشن۔ بات یہ ہو رہی تھی کہ نیشنل اسمبلی کمپلیٹ ہے یا نہیں، یہ کہنا کہ صدر نہیں اس کو بلانا، ہاں صدر اگر آج بلانا چاہے یا 21 دن سے پہلے بلائے تو پھر اس کی ثواب دید ہے، وہ لکھا ہوا ہے انلیس سونر سمنڈ بائی دا پریزیڈنٹ۔ تو پریزیڈنٹ وہ 21 دن میں تو ویسے ہی ملے گی، اگر نہیں وہ کرتے تو 21 دن پہ وہ ملنی ہے، لیکن کس اسمبلی کو ملنا ہے وہ مکمل اسمبلی ہے، وہ ڈیفائنڈ ہے آرٹیکل 51 کے اندر۔ یہ کہہ رہے تھے ابھی کہ جی کہیں نہیں لکھا، تو آرٹیکل 51 آپ دیکھ لیں جو اس کے اندر کلیئر لکھا ہوا ہے کہ نیشنل اسمبلی کا مطلب کیا ہے آپ کی، ہاؤس کیا ہے، آپ نیشنل، اور آپ پہلے اوتھ لیتے ہیں، ڈپٹی اسپیکر کا الیکشن ہوتا ہے پہلے، اس کے بعد پرائم منسٹر کا ہوگا، یہ پورا آئین میں دیا ہوا ہے، اور اوتھ کے بغیر آپ ممبر ہی نہیں ہوتے الیکشن پارلیمنٹ کے، اوتھ لینا مسٹ ہے، آرٹیکل 65 آپ دیکھ لیجئے کانسٹیٹیوشن کا۔ تو یہ اس کی بات ہو گئی۔ دوسری بات دیکھیں، سارا جھگڑا ہی فارم 45 کا ہے۔ فارم 45 سے ساری پٹیشنیں جو الیکشن پٹیشنر سب ایک تھوک کے حساب سے ریجیکٹ کر دی، وہاں لوگوں نے فارم 45 لا کے دیے اور کہا کہ آپ کے اندر پروویژنل رزلٹ آپ کو 2 بجے تک رات کو دینا تھا، وہ نہیں آپ نے دیا، پھر آپ کو مختلف پیرامیٹرز دیے ہوئے کہ فلانی چیز آپ کو اس وقت تک کرنی ہے اور 14 دن میں آپ کو کرنا ہے۔ فارم 45 اس لیے نہیں دیا کہ سارا جھگڑا یہ ہے کہ فارم 47 میں جو تھی وہ رزلٹ اس سے الگ ہے۔ اب لوگوں نے لا کے اپنے فارم 45 الیکشن کمیشن نے پیش کیے، وہاں جو الیکشن کمشنرز بیٹھے کیسز فیصلہ کر رہے تھے انہوں نے سب کو ریجیکٹ کر دیا کہ ڈسپیوٹڈ کوسچن، یہ تو ہم نہیں مانتے، آپ الیکشن ٹرائبیونل میں چلے جائیں، 5 سال آپ کیس چلائیں۔ سارا جھگڑا اس ملک میں یہ ہوا کہ 47 اور اس میں جو تضاد ہے، پھر 48 49 تو بات کیا ہوتی ہے، لوگوں کے یہاں لوگوں کو بلایا نہیں گیا، ان کے سامنے کنسولیڈیشن نہیں ہوئی، ان کے ایجنٹس کے سامنے نہیں ہوئی، یہ بڑا سیریس معاملہ تھا۔ اب یہ ایشوز الیکشن کمیشن تو ایک ہی آرڈر سے 2 لائن کے آرڈر سے وی آر ریجیکٹنگ دیز پٹیشن، گو ٹو دی الیکشن ٹرائبیونل، وہ 5 سال تک کیس چلے گا۔ پہلا ایشو یہ ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ انہوں نے کیوں نہیں چلیں زبیری صاحب، ظاہر ہے یہ معاملہ ہے، الیکشن ٹریبیونلز بن گئے ہیں، ان کے سامنے آئے گا۔